साहब, कहा जा रहा है कि अपोजिशन के दबाव के बाईस कल जो है हुकूमत ने मार्च की इजाजत दी है, कितनी हकीकत है? हुकूमत खौफ जाता है मार्च के हवाले से क्या? नहीं नहीं, ऐसी कोई हकीकत नहीं है। हुकूमत जमहूरी है और हम जमहूरी पार्टी है, हमने भी ये जुलूस और धरने सब किए, हम आदि हैं इस चीज़ों के, क्योंकि हम जमहूरी लोग हैं और अपोजिशन का ये डिमांड था कि हमें बग़ैर रोके हुए रास्ते में रुकावटें ना दें और हमें इजाज़त दें कि हम इस्लाम आबाद हैं। उनकी वो बात हमने सुनी और हमने जमहूरी तरीके से उनको ऑफ़र किए कि बिल्कुल आप आएँ, और जो हमारे आईन के मुताबिक, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, कानून के मुताबिक आप ज़रूर आ सकते हैं, और जो यहाँ पर अदालती फैसले हाई कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का, उसके मुताबिक हमने इन राइटिंग भी भेज दिए आपको हमने दिया, और उनको ऑफर दिए कि आप आएँ, हम खुले दिल से आपको इजाज़त देते हैं कि आप इस्लामाबाद आ सकते हैं। लेकिन कंटेनर जो हैं वो तो मुल्क भर के बहुत से स्कूलों, चौकों, इस्लामाबाद, पिंडी, जगह जगह लगे हुए हैं, तो अदालत ये भी तो कहती है ना कि किसी को रुकावट ना डाली जाए आज़ादी आज़ाद। बिल्कुल रुकावट कोई नहीं, अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ, हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अगर वो कोई काम करेंगे तो इसका मतलब है वो अदालत को नहीं मानते, अदालती फैसले को नहीं मानते, आईन को नहीं मानते, कानून के नहीं मानते। अगर वो अदालती फैसले को तोड़ना चाहते हैं तो फिर हुकूमत अपना काम करना। आज तो खटर साहब ये बयान आ गया कि हम दो माह की तैयारी करके आ रहे हैं और मुज़ाकराती कमेटी, वज़ीर आज़म का इस्तीफा लेके आए, अब क्या पोजीशन है सर? देखिए वो तो हम पहले ही क्लियर कर चुके हैं कि वज़ीर आज़म के इस्तीफे पर तो बात नहीं हो सकती। हमें तो सिर्फ उन्होंने ये कहा था कि हमारे जो जुलूस है या जो लोग आ रहे हैं उसको रुकावट ना बने, हम रुकावट नहीं बनेंगे, और जो आईन के मुताबिक और अदालती हुक्म के मुताबिक हम उनको इजाज़त देंगे, अगर अदालत के फैसलों के खिलाफ जाएंगे तो फिर तो अगर अगर अदालत, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट इजाज़त देती है तो हम बिल्कुल आने देंगे। इत्तेहादी जमातों में से दो जमातों को के जो रहनुमा है उनको आपने कमेटी में शामिल किया है, एमकेएम और जीडीए को शामिल नहीं किया, क्या इन पर एतमाद नहीं है या इनके पास सीनियर क्यादत नहीं थी? ना ना, ऐसी बात नहीं, बहुत सीनियर है, पार्टी के सदर हैं, चूँकि एक चेयरमैन सेनेट को हमने किया है कि वो फैसिलिटेट कर सके, स्पीकर का हमारा अपना स्पीकर था उसको किया और पंजाब के स्पीकर को किया कि ये तीनों हमें फैसिलिटेट करें, क्योंकि सियासी हम सब सियासी लोग हैं, तो बहुत बड़ी कमेटी हम नहीं बना सकते थे, तो हमने पहले इनसे डिस्कस किया था कि हम इस तरह कमेटी बना रहे हैं, इनको कोई इतराज़ नहीं है तो किसी को नहीं होना चाहिए। सर, कराची से ये मार्च स्टार्ट हो रहा है, क्या कराची वाले इस मार्च की हिमायत कर रहे हैं? नहीं, देखिए हम किसी के भी एहतजाज, मार्च और जलसे को उसका जमहूरी हक समझते हैं, तो एक मामला तो ये, फिर उनकी एक अलग जमात है और उनको वो कर रहे हैं। दूसरा वाक्य बड़ा वाज़ है कि हम सबको एहतजाज का हक है, लेकिन इतना ही हक है कि आम पाकिस्तानी उससे मुतासर ना हो, और आइन और कानून में जो गुंजाइश मौजूद है और जमहूरी रास्ते बने हुए हैं उसके तहत ही काम हो, हम में से हर एक को पाकिस्तान के आइन के मुताबिक उसके नीचे रहकर, उसके पीछे रहकर हर तरह के सियासी हक हासिल है। मुतालबा दुरुस्त है, मौलाना फजल रहमान जो मुतालबा कर रहे हैं, डॉक्टर साहब आपसे सवाल है। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि इनको अपनी पहली बात तो मुकम्मल कर लेनी चाहिए, किस लिए मांग रहे हैं, इनकी वजूहत की, अपना मुकदमा तो पूरा पेश करें, धरना काफी नहीं है किसी के लिए इस्तीफा मांगने के लिए मेरा ख्याल। अच्छा असद उमर साहब, ये बताइएगा, बड़े अरसे से आप खामोश हैं, कोई अंदर तूफान लिए बैठ रहे हैं या कि इस्लामाबाद के अवाम की हैसियत से कोई मेजबानी करेंगे इस धरने की? देखिए इस्लामाबाद के अवाम जो है वो किसके साथ खड़े हुए हैं उसमें तो कोई किसी को शक नहीं होना चाहिए। इस वक्त तीन इस्लामाबाद की एमएनए की सीट्स हैं, तीनों तरीके साहब की सीट्स हैं, तो इस्लामाबाद के जो रहने वाले हैं वो इस मुतालबे के बारे में, यानी वज़ीर आज़म का जो इस्तीफ़ा मांगा जा रहा है उसके मुतालिक क्या राय रखते हैं, उसमें तो किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। मेज़बानी, हम पाकिस्तानी मेज़बान लोग होते हैं जी, मेज़बानी करने को तैयार हैं, लेकिन मेज़बानी सिर्फ उनकी की जा सकती है जो आइन, कानून और अदालत के अहकाम के मुताबिक चल रहे हैं। सर, ये सब क्या हम समझ सकते हैं कि कल शाम को जब इस वक्त हम आप सब दुरानी साहब के घर में इकट्ठे होंगे, वो आपसे कहेंगे कि जेब से इस्तीफा निकाल के लाओ, क्योंकि वो कहते रहे कि जेब से, और आप कहेंगे कि ये इस पर बात नहीं हो सकती, तो इसका मतलब है कल मुज़ाकरात का आगाज भी हो जाएगा और अंजाम भी हो जाएगा? नहीं, उनका डिमांड तो हमारे, मेरे से जब बात हुई जनरली उन्होंने पब्लिक में कहा कि ये रुकावट ना बने फिर हम बात करने को तैयार हैं, वो रुकावट हमने हटा दी,
اب بات کرنے بیٹھیں گے تو سب کو سامنے آ جائے گا. آپ سے ابھی تک اکرم درانی صاحب نے باضابطہ طور پہ یہ بات نہیں کہی؟ بالکل کسی نے, ہم نے سیاسی ساری سیاسی پارٹیوں سے رابطے کیے, کسی نے یہ ڈیمانڈ نہیں کی. خٹک صاحب کل بھی کنٹینر دے رہے ہیں اور کوئی کھانا شانا, جیسے پرائم منسٹر صاحب نے اعلان کیا تھا کہ ہم کنٹینر بھی دیں گے, کھانا بھی دیں گے, فیسلیٹیٹ بھی کریں گے. اگر آج حالات اچھے ہوں, خوشگوار ماحول ہو تو ہم سب کچھ کریں گے. پرویز خٹک صاحب, آپ نے بھی لانگ مارچ کیا یہاں پہ, 126 دن کا دھرنا بھی سب کو یاد ہے, کتنا فرق سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو لوگ نکل رہے ہیں اس سے تقریباً مطالبات ملتے جلتے ہیں یا مختلف ہیں, اور دوسرا اسی طرف پہ آپ اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں؟ جی بہت فرق ہے. ہم جو پہلی دفعہ نکلے تھے وہ پاناما پہ نکلے تھے, اور سوری پہلی دفعہ جب ہم نکلے تھے وہ ہم ریگنگ پہ نکلے تھے کہ کچھ حلقے کھولیں, اور ہم اسمبلی میں گئے, ہم لوگ کورٹس میں گئے, الیکشن کمیشن میں گئے, جب سارے راستے بند ہوئے تو پھر ہم ادھر آئے. اس کے بعد جو دوبارہ لاک ڈاؤن کے لیے نکلے تھے وہ پاناما کے خلاف نکلے تھے. ہمارا کوئی ڈیمانڈ تھے, اگر کوئی ایسا ایشو ہے, گورنمنٹ نے کوئی ایسا غلط کام کیا ہے یا کوئی چیز پڑی ہے, ہم اس میں رکاوٹ ہیں, پھر تو جائز بنتا ہے. تو ڈیمانڈ ہے کوئی نہیں, اور کہیں استعفیٰ دے دے یا حکومت چھوڑ دے, اس طرح نہیں ہوتا. جمہوریت میں یہ بات کرنا ایسے مجھے لگتا ہے کہ بالکل ملک دشمنی ہے یا جمہوریت کے خلاف کوئی بات کرنا. کیا اسلام آباد انتظامیہ نے 2014 میں تحریک انصاف کو وہاں پر دھرنے کی اجازت دی تھی جو آپ لوگوں نے دیا تھا, کیا اس وقت قانون میں اجازت تھی؟ اس وقت کورٹ کے فیصلے نہیں آئے تھے, یہ کورٹ کے فیصلے. کورٹ اس میں میں ذرا سا بتا دوں اسلام آباد کے. دیکھیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جو 2014 کا سر میں آپ کو بتا دیتا ہوں, کیونکہ وہ پٹیشنر میں تھا جو گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے. 2014 کا وہ فیصلہ ہائی کورٹ کا موجود ہے کورٹ کے اندر, بالکل کورٹ کی اجازت سے ہوا تھا, کورٹ کی اجازت سے ہوا تھا. اثر من اللہ صاحب بینچ ہیڈ کر رہے تھے اس کو, اور اس فیصلے کے اندر یہ لکھا گیا تھا کہ ڈی سی اسلام آباد اور اسد عمر ایم این اے جو ہیں وہ ساتھ بیٹھیں گے اور ایک ایسا لائے عمل بنائیں گے جس سے یہ احتجاج بھی کیا جا سکے, اور یہاں پر احتجاج ہو رہا تھا وہاں پر ہمیں آنے کا حق ہوگا, لیکن عوام کی زندگی بھی مشکل نہیں کی جائے گی. اس کے بعد ایک اور کیس کے اندر فیصلہ دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے, جس میں انہوں نے کہا کہ ڈی چوک میں یا کسی بھی ایسی جگہ پہ جہاں عوام کی زندگی براہ راست متاثر ہوتی ہے وہاں پر آپ نہیں کر سکتے. تحریک انصاف نے اس کے بعد اسلام آباد میں کوئی جلسہ, بشمول جب پیناما کے خلاف تحریک چل رہی تھی, بشمول لاک ڈاؤن کے, ہم نے کبھی بھی اس کورٹ آرڈر کی خلاف ورزی نہیں کی. جو کورٹ کے احکامات ایک دفعہ آ گئے ہم نے اس کو فالو کیا. ڈیموکریسی پارک کے بارے میں جی بالکل سر, یہ شیخ رشید صاحب کا آج کا ویڈیو میسج ہے سر, اس میں انہوں نے کہا کہ ہم کوئی اجازت نہیں دے رہے, ابھی کل کی جو میٹنگ ہوگی اس کے ساتھ ہوگا, مطلب اس میں ڈیسائڈ ہوگا. سیکنڈلی آپ سے ہے کہ سر اسلام آباد کے آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن اسلام آباد میں بہت سے ایشوز ہیں جس میں سی ڈی اے اور ایم سی اے کی رفٹ موجود ہے, اس کے حوالے سے الگ سے بات کریں گے. بالکل واقعی ہے, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ بڑے مسائل ہو رہے ہیں اسلام آباد کے اندر, مسئلے حل نہیں ہو رہے ہیں اسی وجہ سے کہ سی ڈی اے اور ایم سی آئی کا جو ہے وہ نہیں ہوا. اب سوال میرا تو یہی بنے گا میئر صاحب سے کہ جس وقت یہ وہ میئر بنے تھے, جس وقت اسلام آباد کا لوکل گورنمنٹ کا نظام آیا تھا, وزیر اعظم نواز شریف تھے, مسلم لیگ نون کی حکومت تھی, اس وقت یہ سارے رولز پروسیجر کیوں نہیں بنا لیے تھے آپ نے, جو اب آپ یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت نہیں بنا رہی؟ بھائی آپ کی حکومت ہی بنا لی ہوتے آپ نے. باقی آپ کو چونکہ آپ کے ساتھ میں میٹنگ ہوئی, آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. کراچی سے سوال ہوا تھا کہ نکل رہا ہے یہ لانگ مارچ, کراچی میں ایم کیو ایم کیا رول پلے کر رہی ہے, اور کیا ایم کیو ایم کا رول اس میں بھی حکومت کی اتحادی کی حیثیت سے میڈیٹر کا بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں میں آپ کوئی؟ جی دو باتیں, میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم ان کا احتجاج کرنے کا, مارچ کرنے کا, دھرنا کرنے کا جمہوری حق ہے, اس کا احترام کرتے ہیں, لیکن ڈی چوک میں آنا چاہتے ہیں بالکل آئیں, اگر عدالت, سپریم کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ اجازت دیتی ہے تو. حکومت کا موقف یہ ہے, اور ہم نے بھی حکومت کو کہا تھا کہ کسی کو اس کے جمہوری حق سے محروم نہ رکھا جائے. جو احتجاج کر رہے ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اس میں وائلنس نہ ہو, احتجاج جو ہے وہ فساد کا باعث نہ بنے. حکومت کی یہ ہے کہ اس احتجاج کے حق کو تسلیم کرے. تیسری فیکٹر ہے کہ آئین کیا کہتا ہے, عدالتوں کے احکامات کیا ہیں. عدالت کہتی ہے کہ اگر ان کو آنے دیا جائے تو آنے دیا جانا چاہیے. اور جہاں تک کراچی کا تعلق ہے, وہاں پر مدارس ہیں, وہ جلسہ بھی کر رہے ہیں, اور اس کو میرے خیال کیا جانا دینا چاہیے بھی. لیکن آج
पीटीआई के साथियों के साथ भी हम सब ने ये समझा कि पाकिस्तान को ज़रूरत इस बात की इस वक्त कि मज़ाकरात के दरवाज़े खुले रहें और ज़्यादा से ज़्यादा मामलात मज़ाकरात के ज़रिए हल किए जाएं और हमारी जहां भी ज़रूरत होगी हम अपना इन्फ्लुएंस ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। थैंक यू जी, थैंक यू। आप अभी तक इतिहादियों से ही मिल रहे हैं, किसी कल हमारी मुलाकात हो रही है, इंशाल्लाह मसला हल हो। वो तो कह रहे हैं इस्तीफा लेके हमें नहीं कहा।